अब को दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूं। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि अब की बेटी अलियार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो अब को भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे क्योंकि वो अलियार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अलियार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक, अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अलियार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ मैं वो सब जानती हूं। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ हुआ हो। ये बात सुनकर बिया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, बाबा इतनी पुरानी बात को देखकर इतना बड़ा मसला क्यों बना रहे हैं? ज़किया कहती है, ये बात तुम्हें अपने बाबा से पूछनी होगी, वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा इसका हल कैसे निकलेगा? बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं। अब को दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूं। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि अब की बेटी अलियार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो अब को भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे क्योंकि वो अलियार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अलियार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक, अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं
ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا، میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا، میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا، میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں، اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی، بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا۔ جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا، اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں، مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا۔ تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں اب کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے۔ دونوں جب راضی ہیں تو اب کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کبھی بھی جواری کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گا۔ اسلم بہت پریشان ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ساول کہتا ہے کہ بیا مجھ سے بھی کہہ چکی ہے کہ میں اب کو راضی کروں، لیکن مجھے پتا ہے اب راضی نہیں ہوں گے۔ اب اپنی بیٹی کو قید میں رکھیں گے، کیونکہ وہ علی یار کے ساتھ بھاگ کر بھی شادی کر سکتی ہے۔ یہ سن کر اسلم کہتا ہے کہ مجھے اپنی تربیت پر بہت بھروسہ ہے، وہ مر جائے گی لیکن میرے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں جائے گی۔ ساول یہ بات سن کر حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، جب اب کی بیٹی کسی سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ خوش رہنا چاہتی ہے تو آپ اس کی خوشی کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ اسلم کہتا ہے کہ داؤد کے بیٹے کے ساتھ شادی کبھی بھی نہیں ہو سکتی، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دوں گا۔ یہ سن کر ساول کہتا ہے کہ اسلم صاحب آپ غلط کر رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں تباہ کر رہے ہیں۔ اسلم جواب دیتا ہے، میں کسی کی خوشیاں تباہ نہیں کر رہا۔ اگر میری بیٹی میرے سامنے آ کر کہہ دے کہ وہ علی یار سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے تو میں اس کی شادی اسی سے کر دوں گا، لیکن میری بیٹی ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ اسی دوران زکیہ بہت پریشان ہے۔ وہ بیا سے کہتی ہے، بیٹا، تمہارے بابا جو چاہتے ہیں، کیا تم وہ کرو گی؟ یہ سن کر بیا کہتی ہے، حق، اب بابا کے فیصلے کے خلاف میں نہیں جا سکتی۔ آج تک بابا جو کہتے آئے ہیں، ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا، میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا، میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا، میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں، اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی، بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا۔ جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا، اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں، مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا۔ تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں اب کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے۔ دونوں جب راضی ہیں تو اب کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔
मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे क्योंकि वो अली यार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अली यार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक, अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अली यार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ मैं वो सब जानती हूँ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ हुआ हो। ये बात सुनकर बिया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, बाबा इतनी पुरानी बात को देखकर इतना बड़ा मसला क्यों बना रहे हैं? ज़किया कहती है, ये बात तुम्हें अपने बाबा से पूछनी होगी, वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा इसका हल कैसे निकलेगा? बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं। आपको दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूँ। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि आपकी बेटी अली यार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो आपको भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे क्योंकि वो अली यार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अली यार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक, अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अली यार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ मैं वो सब जानती हूँ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ।
یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا، میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں، اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا۔ جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا، اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا۔ تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں آپ کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے، دونوں جب راضی ہیں تو اب کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کبھی بھی جواری کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گا۔ اسلم بہت پریشان ہے، وہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ساول کہتا ہے کہ بیا مجھ سے بھی کہہ چکی ہے کہ میں آپ کو راضی کروں، لیکن مجھے پتا ہے آپ راضی نہیں ہوں گے۔ آپ اپنی بیٹی کو قید میں رکھیں گے، کیونکہ وہ علی یار کے ساتھ بھاگ کر بھی شادی کر سکتی ہے۔ یہ سن کر اسلم کہتا ہے کہ مجھے اپنی تربیت پر بہت بھروسہ ہے، وہ مر جائے گی لیکن میرے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں جائے گی۔ ساول یہ بات سن کر حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، جب آپ کی بیٹی کسی سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ خوش رہنا چاہتی ہے تو آپ اس کی خوشی کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ اسلم کہتا ہے کہ داؤد کے بیٹے کے ساتھ شادی کبھی بھی نہیں ہو سکتی، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دوں گا۔ یہ سن کر ساول کہتا ہے کہ اسلم صاحب آپ غلط کر رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں تباہ کر رہے ہیں۔ اسلم جواب دیتا ہے، میں کسی کی خوشیاں تباہ نہیں کر رہا، اگر میری بیٹی میرے سامنے آ کر کہہ دے کہ وہ علی یار سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے تو میں اس کی شادی اسی سے کر دوں گا، لیکن میری بیٹی ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ اسی دوران زکیہ بہت پریشان ہے۔ وہ بیا سے کہتی ہے، بیٹا تمہارے بابا جو چاہتے ہیں کیا تم وہ کرو گی؟ یہ سن کر بیا کہتی ہے، حق اب بابا کے فیصلے کے خلاف میں نہیں جا سکتی۔ آج تک بابا جو کہتے آئے ہیں ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں، اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا۔ جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا، اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا۔ تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں آپ کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے، دونوں جب راضی ہیں تو اب کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کبھی بھی جواری کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گا۔ اسلم بہت پریشان ہے، وہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ساول کہتا ہے کہ بیا مجھ سے بھی کہہ چکی ہے کہ میں آپ کو راضی کروں، لیکن مجھے پتا ہے آپ راضی نہیں ہوں گے۔ آپ اپنی بیٹی کو قید میں رکھیں گے، کیونکہ وہ علی یار کے ساتھ بھاگ کر بھی شادی کر سکتی ہے۔ یہ سن کر اسلم کہتا ہے کہ مجھے اپنی تربیت پر بہت بھروسہ ہے،
وہ مر جائے گی لیکن میرے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں جائے گی۔ ساول یہ بات سن کر حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، جب اب کی بیٹی کسی سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ خوش رہنا چاہتی ہے تو آپ اس کی خوشی کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ اسلم کہتا ہے کہ داؤد کے بیٹے کے ساتھ شادی کبھی بھی نہیں ہو سکتی، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دوں گا۔ یہ سن کر ساول کہتا ہے کہ اسلم صاحب آپ غلط کر رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں تباہ کر رہے ہیں۔ اسلم جواب دیتا ہے، میں کسی کی خوشیاں تباہ نہیں کر رہا، اگر میری بیٹی میرے سامنے آ کر کہہ دے کہ وہ علی یار سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے تو میں اس کی شادی اسی سے کر دوں گا، لیکن میری بیٹی ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ اسی دوران زکیہ بہت پریشان ہے۔ وہ بیا سے کہتی ہے، بیٹا تمہارے بابا جو چاہتے ہیں کیا تم وہ کرو گی؟ یہ سن کر بیا کہتی ہے، حق اب بابا کے فیصلے کے خلاف میں نہیں جا سکتی۔ آج تک بابا جو کہتے آئے ہیں ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا۔ تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا۔ جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا، تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں آپ کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے، دونوں جب راضی ہیں تو اب کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کبھی بھی جواری کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گا۔ اسلم بہت پریشان ہے، وہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ساول کہتا ہے کہ بیا مجھ سے بھی کہہ چکی ہے کہ میں آپ کو راضی کروں، لیکن مجھے پتا ہے آپ راضی نہیں ہوں گے، آپ اپنی بیٹی کو قید میں رکھیں گے کیونکہ وہ علی یار کے ساتھ بھاگ کر بھی شادی کر سکتی ہے۔ یہ سن کر اسلم کہتا ہے کہ مجھے اپنی تربیت پر بہت بھروسہ ہے، وہ مر جائے گی لیکن میرے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں جائے گی۔ ساول یہ بات سن کر حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، جب آپ کی بیٹی کسی سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ خوش رہنا چاہتی ہے تو آپ اس کی خوشی کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ اسلم کہتا ہے کہ داؤد کے بیٹے کے ساتھ شادی کبھی بھی نہیں ہو سکتی، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دوں گا۔ یہ سن کر ساول کہتا ہے کہ اسلم صاحب آپ غلط کر رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں تباہ کر رہے ہیں۔ اسلم جواب دیتا ہے، میں کسی کی خوشیاں تباہ نہیں کر رہا، اگر میری بیٹی میرے سامنے آ کر کہہ دے کہ وہ علی یار سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے تو میں اس کی شادی اسی سے کر دوں گا، لیکن میری بیٹی ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ اسی دوران زکیہ بہت پریشان ہے۔ وہ بیا سے کہتی ہے، بیٹا تمہارے بابا جو چاہتے ہیں کیا تم وہ کرو گی؟ یہ سن کر بیا کہتی ہے، حق اب بابا کے فیصلے کے خلاف میں نہیں جا سکتی۔ آج تک بابا جو کہتے آئے ہیں ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا، تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا، تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی،
वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं, इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी, बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा, इसका हल कैसे निकलेगा। बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ, मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं। आपको दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूँ। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि आपकी बेटी अलियार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो आपको भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे, क्योंकि वो अलियार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है, तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अलियार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है, तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा, तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं, क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक, अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं, हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अलियार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ, मैं वो सब जानती हूँ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा, मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था, मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा, मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था, मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ हुआ हो। ये बात सुनकर बिया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, बाबा इतनी पुरानी बात को देखकर इतना बड़ा मसला क्यों बना रहे हैं? ज़किया कहती है, ये बात तुम्हें अपने बाबा से पूछनी होगी, वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं, इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी, बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा, इसका हल कैसे निकलेगा। बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ, मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं। आपको दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूँ। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि आपकी बेटी अलियार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो आपको भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे, क्योंकि वो अलियार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है, तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब, आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं।
असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अली यार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अली यार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ मैं वो सब जानती हूँ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ हुआ हो। ये बात सुनकर बिया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, बाबा इतनी पुरानी बात को देखकर इतना बड़ा मसला क्यों बना रहे हैं? ज़किया कहती है, ये बात तुम्हें अपने बाबा से पूछनी होगी, वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा इसका हल कैसे निकलेगा? बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं। आपको दिखाया जाएगा कि साविल असलम साहिब के पास जाता है। असलम से कहता है कि मुझे पता है अब दाऊद की वजह से परेशान हैं, लेकिन इस मसले से मैं आपको निकाल सकता हूँ। ये बात सुनकर असलम कहता है, कैसे? साविल कहता है कि आपकी बेटी अली यार से मोहब्बत करती है। दोनों जब राजी हैं तो आपको भी रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। ये बात सुनकर असलम बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। मैं कभी भी जवारी के साथ अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। असलम बहुत परेशान है। वो कहता है कि किसी भी सूरत में मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। साविल कहता है कि बिया मुझसे भी कह चुकी है कि मैं आपको राजी करूं, लेकिन मुझे पता है आप राजी नहीं होंगे। आप अपनी बेटी को कैद में रखेंगे क्योंकि वो अली यार के साथ भाग कर भी शादी कर सकती है। ये सुनकर असलम कहता है कि मुझे अपनी तरबियत पर बहुत भरोसा है, वो मर जाएगी लेकिन मेरे फैसले के खिलाफ कभी नहीं जाएगी। साविल ये बात सुनकर हैरान रह जाता है। वो कहता है, जब आपकी बेटी किसी से मोहब्बत करती है और इसी के साथ खुश रहना चाहती है तो आप इसकी खुशी के खिलाफ क्यों जा रहे हैं? असलम कहता है कि दाऊद के बेटे के साथ शादी कभी भी नहीं हो सकती, मैं अपनी बेटी की शादी किसी और से कर दूंगा। ये सुनकर साविल कहता है कि असलम साहिब आप गलत कर रहे हैं, आप अपनी बेटी की खुशियां तबाह कर रहे हैं। असलम जवाब देता है, मैं किसी की खुशियां तबाह नहीं कर रहा। अगर मेरी बेटी मेरे सामने आकर कह दे कि वो अली यार से मोहब्बत करती है और इसी के साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मैं इसकी शादी इसी से कर दूंगा, लेकिन मेरी बेटी ऐसा कभी नहीं करेगी। इसी दौरान ज़किया बहुत परेशान है। वो बिया से कहती है, बेटा तुम्हारे बाबा जो चाहते हैं क्या तुम वो करोगी? ये सुनकर बिया कहती है, हक अब बाबा के फैसले के खिलाफ में नहीं जा सकती। आज तक बाबा जो कहते आए हैं हमने वही किया है, इस बार भी वैसा ही होगा। अगर अली यार से मेरी शादी नहीं होगी तो बाबा की मर्जी से भी नहीं होगी, क्योंकि बाबा और दाऊद के दरमियान जो कुछ माजी में हुआ मैं वो सब जानती हूँ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ। ये सुनकर ज़किया हैरान हो जाती है और कहती है, बेटा मैंने तो कभी इसका नाम भी नहीं सुना। तुम्हारे बाबा और इसके दरमियान क्या चल रहा था मुझे नहीं मालूम। ये हो सकता है कि मेरी शादी से पहले ये सब कुछ हुआ हो। ये बात सुनकर बिया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, बाबा इतनी पुरानी बात को देखकर इतना बड़ा मसला क्यों बना रहे हैं? ज़किया कहती है, ये बात तुम्हें अपने बाबा से पूछनी होगी, वो जो कुछ भी छुपा रहे हैं इस मसले का कोई ना कोई हल निकालना होगा। ये सुनकर बिया कहती है, उम्मी बस थोड़ा सा वक्त लगेगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे बाबा से मालूम करना है कि आखिर मसला है क्या। जब तक असल बात का पता नहीं चलेगा इसका हल कैसे निकलेगा? बाबा हमसे कुछ छुपा रहे हैं। ज़किया कहती हैं, हाँ मुझे भी पता है, लेकिन तुम अपने बाबा को तंग मत करना। तुम जानती हो कि वो पहले भी बहुत टूट चुके हैं।
آپ کو دکھایا جائے گا کہ ساول اسلم صاحب کے پاس جاتا ہے۔ اسلم سے کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے اب داؤد کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن اس مسئلے سے میں آپ کو نکال سکتا ہوں۔ یہ بات سن کر اسلم کہتا ہے، کیسے؟ ساول کہتا ہے کہ اب کی بیٹی علی یار سے محبت کرتی ہے، دونوں جب راضی ہیں تو آپ کو بھی رشتہ قبول کر لینا چاہیے۔ یہ بات سن کر اسلم بہت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کبھی بھی جواری کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی نہیں کروں گا۔ اسلم بہت پریشان ہے، وہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ ساول کہتا ہے کہ بیا مجھ سے بھی کہہ چکی ہے کہ میں آپ کو راضی کروں، لیکن مجھے پتا ہے آپ راضی نہیں ہوں گے، آپ اپنی بیٹی کو قید میں رکھیں گے کیونکہ وہ علی یار کے ساتھ بھاگ کر بھی شادی کر سکتی ہے۔ یہ سن کر اسلم کہتا ہے کہ مجھے اپنی تربیت پر بہت بھروسہ ہے، وہ مر جائے گی لیکن میرے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں جائے گی۔ ساول یہ بات سن کر حیران رہ جاتا ہے، وہ کہتا ہے، جب آپ کی بیٹی کسی سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ خوش رہنا چاہتی ہے تو آپ اس کی خوشی کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ اسلم کہتا ہے کہ داؤد کے بیٹے کے ساتھ شادی کبھی بھی نہیں ہو سکتی، میں اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے کر دوں گا۔ یہ سن کر ساول کہتا ہے کہ اسلم صاحب آپ غلط کر رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں تباہ کر رہے ہیں۔ اسلم جواب دیتا ہے، میں کسی کی خوشیاں تباہ نہیں کر رہا، اگر میری بیٹی میرے سامنے آ کر کہہ دے کہ وہ علی یار سے محبت کرتی ہے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے تو میں اس کی شادی اسی سے کر دوں گا، لیکن میری بیٹی ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ اسی دوران زکیہ بہت پریشان ہے، وہ بیا سے کہتی ہے، بیٹا تمہارے بابا جو چاہتے ہیں کیا تم وہ کرو گی؟ یہ سن کر بیا کہتی ہے، حق اب بابا کے فیصلے کے خلاف میں نہیں جا سکتی، آج تک بابا جو کہتے آئے ہیں ہم نے وہی کیا ہے، اس بار بھی ویسا ہی ہوگا۔ اگر علی یار سے میری شادی نہیں ہوگی تو بابا کی مرضی سے بھی نہیں ہوگی، کیونکہ بابا اور داؤد کے درمیان جو کچھ ماضی میں ہوا میں وہ سب جانتی ہوں۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا، تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ۔ یہ سن کر زکیہ حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا میں نے تو کبھی اس کا نام بھی نہیں سنا، تمہارے بابا اور اس کے درمیان کیا چل رہا تھا مجھے نہیں معلوم، یہ ہو سکتا ہے کہ میری شادی سے پہلے یہ سب کچھ ہوا ہو۔ یہ بات سن کر بیا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، بابا اتنی پرانی بات کو دیکھ کر اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں؟ زکیہ کہتی ہے، یہ بات تمہیں اپنے بابا سے پوچھنی ہوگی، وہ جو کچھ بھی چھپا رہے ہیں اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہوگا۔ یہ سن کر بیا کہتی ہے، امی بس تھوڑا سا وقت لگے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن مجھے بابا سے معلوم کرنا ہے کہ آخر مسئلہ ہے کیا، جب تک اصل بات کا پتہ نہیں چلے گا اس کا حل کیسے نکلے گا؟ بابا ہم سے کچھ چھپا رہے ہیں۔ زکیہ کہتی ہیں، ہاں مجھے بھی پتا ہے، لیکن تم اپنے بابا کو تنگ مت کرنا، تم جانتی ہو کہ وہ پہلے بھی بہت ٹوٹ چکے ہیں۔